الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم صدق الله العظيم معزز سامعین کرام، گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے شہر مکہ المکرمہ کے فضائل بیان کیے گئے تھے، اس کا کچھ حصہ باقی رہ چکا تھا۔ انشاءاللہ العزیز آج کی اس مجلس کے اندر پیش کروں گا۔ یہ فضیلت والا شہر اور عظمت والا شہر ہے، اس کے مقابلے میں دنیا کا کوئی بھی شہر نہیں آ سکتا، اور اس شہر کے بعد اگر کسی شہر کی فضیلت ہے تو وہ مدینۃ المنورہ کی ہے۔ یہ بھی پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے ہے، اور اس شہر کی فضیلت کا مقابلہ تو دنیا کا اور کوئی شہر کر ہی نہیں سکتا۔ صرف یہ شہر مکہ کہ جس میں بیت اللہ ہے، اللہ کا گھر لکھا گیا ہے کہ بیت اللہ کے ارد گرد کے اندر تقریباً 300 انبیاء کرام کی قبریں ہیں، اور صرف رکن یمانی سے لے کر حجر اسود تک یہ اتنا حصہ جو ہے، اس حصے کے اندر علماء نے لکھا ہے کہ 70 انبیاء کرام کی قبریں ہیں، اور مقام ابراہیم سے لے کر یہ زمزم کے کنویں تک حضرت ہود، حضرت صالح اور حضرت شعیب علیہ السلام کی قبریں ہیں، اور حتیم کا جو حصہ ہے میزاب رحمت کے نیچے حضرت اسماعیل اور حضرت ہاجرہ کی قبریں موجود ہیں، اور ایک روایت کے مطابق رکن یمانی سے لے کر مقام ابراہیم تک 99 انبیاء کرام کی قبریں۔ جب بھی کسی نبی نے دین کی دعوت دی اور اس نبی کی دعوت کو اس قوم نے قبول نہیں کیا، لبیک نہیں کہا اس پر، اور نبی ہجرت کر کر مکہ المکرمہ تشریف لایا، اور اس کے بعد اپنی زندگی کا وقت اسی پاک گھر کے سامنے گزارا اور وہیں پر وہ مدفون ہو کر چلا گیا، اس سے بھی اس شہر کی فضیلت معلوم ہوتی ہے۔ اور اسی شہر کا ایک قبرستان، روایت کے اندر آتا ہے کہ اس قبرستان سے 70,000 لوگ
70 से 70,000 लोग बगैर हिसाब व किताब जन्नतुल फिरदौस के अंदर दाखिल होंगे। उनके चेहरे चौधरी की चांद की तरह चमक रहे होंगे। और सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि हर एक उनमें से 70,000 लोगों की शफाअत कराएगा। इस शहर के कब्रिस्तान में दफन होने वाले की यह फजीलत। आगे मैं आपसे अर्ज कर दूं कि सर, दुनिया के अंदर ये एक ऐसा शहर है और ऐसा इलाका है कि जिसके अंदर कोई गैर मुस्लिम नहीं रहता। सारी आबादी मुसलमानों की है और किसी गैर मुस्लिम को रहने की इजाजत भी नहीं है। और ये एक सा शहर है और ऐसी जगह है कि जिस जगह में मस्जिद के अलावा किसी कौम की इबादत गाह नहीं है। इसलिए खलीजी जंग के मौके पर गैर मुल्की फौजें जब आई अमरीकी कमान के नीचे, तो उसके लीडर ने कहा था, बड़े अफसोस की बात है कि इस जमीन पर एक भी चर्च और गिरजा मौजूद नहीं है, सिर्फ मुसलमानों की इबादतगाह है, उसके अलावा किसी कौम की इबादतगाह इस जगह पर मौजूद नहीं है। यह भी शहर की फजीलत। सन हिजरी 9 में हज के लिए पहला काफिला रवाना हुआ। उन हुज्जाज का अमीर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को बनाया और हज के लिए काफिला रवाना हो गया। उसके बाद ये आयत करीमा नाजिल हुई। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल मुशरिकून नजसुन फला यक़रबुल मस्जिद अल हराम बाद आमिहिम हाज़ा। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु हुज्जात का काफिला लेकर रवाना हो चुके थे। उसके बाद ये आयत करीमा नाजील हुई। प्यारे आका मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को भेजा, अली जाके अबू बकर को यह खबर दे दो, ये आयत करीमा नाजील हो चुकी है। जब हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु हजरत अबू बकर को यह खबर दे रहे हैं, 10 ज़िलहिज्जा को मकाम मीना पर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ही के जरिए हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने ऐलान करवाया, चार बातों का ऐलान करवाया। उनमें से पहली बात यह थी कि जन्नत में सिर्फ मोमिन ही दाखिल होगा, उसके अलावा और कोई दाखिल नहीं होगा। दूसरी बात ये कही गई कि आज के बाद बैतुल्ला का तवाफ नंगे बदन करने की इजाजत नहीं, क्योंकि मुशरिका ने मक्का नंगे बदन तवाफ किया करते। और तीसरी बात ये की गई कि जिन लोगों से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गैर मुतय्यना मुद्दत के लिए अहद पैमान हुआ है, उसकी पाबंदी अब 4 महीने तक रहेगी, उसके बाद अल्लाह और उसका रसूल इन मुशरिक से बरी है। और चौथी बात ये कही गई कि इस साल के बाद यानी सन हिजरी 9 के बाद किसी मुशरिक को हज करने की इजाजत नहीं। ये 4 बातों का हुक्म दिया गया जो इस आयत करीमा में इन्नमल मुशरिकून नजसुन, के मुशरिक नजस है। नजस क्या फरमाया? मुशरिक क्या है भाई? नजस, नून के और ये जीम के जबर के साथ, नजस यानी नजासत के माने में। नजासत किसको कहा जाता है? नजासत कहा जाता है ऐसी गंदगी को कि जिससे इंसान की तबीयत नफरत करे। इमाम राग़िब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि यहां नजासत से हर वो नजासत शामिल है
कि जो आंख नाक हाथ वगैरह के जरिए से महसूस हो यानी जाहिरी नजासत, और वो नजासत भी मुराद है जो इल्म और अकल के जरिए से पहचानी जाए और मालूम हो सके। तो इसके अंदर नजासत जाहिरी भी आ गई। नजासत जाहिरी का क्या मतलब? जिसको हम सब नापाक चीज कोई भी होती है, बदन अगर नापाक हो गया, नापाक चीज है, नजासत जाहिरी भी उसके अंदर शामिल हो गई। और नजासत मानवी भी आ गई। नजासत मानवी से क्या मुराद? हालत जनाबत, हैज व निफास की हालत, ये सब नजासत मानवी है, ये भी उसके अंदर दाखिल हो गई। और इसी तरीके से नजासत बातिनी भी उसके अंदर शामिल हो गई। अकीदा फासिदा, कुफ शिर्क, अखलाक रजिया, सारी के सारी नजासत उसके अंदर दाखिल हो गई। इसीलिए उलमा ने लिखा है यहां कुरान करीम ने लफ्ज इन्नमा इस्तेमाल किया जो हसर पर दलालत करता है। उलमा जानते हैं हसर क्या है, तर्जमा ये होगा इन्नमल मुशरिकून नजस, ए ईमान वालों मुशरिकी नरी नजासत ही है, नरी नजास। और देखा जाए तो मुशरिकीन के अंदर ये तीनों नजासतें मौजूद हैं। जाहिरी नजासत तो मौजूद है और बहुत सारी नापाक चीज को लोग नापाक समझते नहीं, जानते भी नहीं। शराब, शराब का इस्तेमाल भी कर रहे हैं, गाय का पेशा, हालांकि नापाक लेकिन समझ भी नहीं रहे। और बातिनी नजासत भी, और ये मानवी नजासत भी उसके अंदर मौजूद है कि वो हालत जनाबत के बाद गुसल के वो लोग मोतकिब नहीं है। जिस तरीके से इस्लाम ने हुक्म दिया कि गुसल करो, वो लोग तो उसके एतकाद ही नहीं रखते। और बातिनी नजासत भी उनके अंदर मौजूद है कि उनका अकीदा गलत, कुफ्र और शिर्क वाले अकीदे के अंदर मुब्तला है। तीनों नजासतें मुशरिकीन के अंदर मौजूद है। इसी वजह से फरमान आया फला यक्रबुल मस्जिद अल हराम बाद आमीम हादा, ऐ मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस साल के बाद मस्जिद हराम के करीब न आने पाए। मुशरिकीन को मस्जिद हराम के करीब भी ना आने दो। आम तौर पर मस्जिद हराम का लफ्ज जो इस्तेमाल होता है वो बैतुल्ला के इर्द गिर्द जो मस्जिद तामीर की गई वो है, लेकिन कुरान करीम और अहादीस रसूल में बाज मकामात पर मस्जिद हराम से पूरी हुदूद हरम भी मुराद ली गई है। जो हुदूद हरम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुतय्यन करके गए, इसीलिए इसरा का वाकिया, मेराज का वाकिया, सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम, साफ बात है कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक पहुंचाया गया। मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त उम्मे हानी के मकान में थे, तो उम्मे हानी का मकान ये हुदूद हरम में शामिल है। समझ में आई बात? पता चला कि यहां भी मस्जिद हराम से क्या मुराद है? हुदूद हरम मुराद। इल्लल्लज़ीना आहदतुम इंदल मस्जिद हराम, यहां भी मस्जिद हराम का लफ्ज आया, और मस्जिद हराम से मुराद जिस सुलह का वाकिया इस आयत करीमा के अंदर मजकूर है वो हुदैबिया के मौके पर हुआ है, और हुदैबिया हुदूद हरम से बाहर और लगी हुई जगह है। इससे भी पता ये चला कि यहां भी क्या मुराद है मस्जिद हराम से? भाई हुदूद हरम। तो मैं अर्ज कर रहा था कि आम तौर पर लफ्ज मस्जिद हराम से मुराद बैतुल्ला के इर्द गिर्द का एरिया लिया जाता है, लेकिन कुरान करीम के बहुत सारी मकामात पर और अहादीस रसूल में बहुत सारी जगहों पर मस्जिद हराम से हुदूद हरम मुराद लिया है। अब सवाल ये कि इस साल से कौन सा साल मुराद है? बाद मुफस्सिरीन कहते हैं कि सन हिजरी 10 के बाद, लेकिन अक्सर मुफस्सिरीन ने कहा, और जैसा कि मैंने पहले भी कहा, राजे कौल यह है कि सन हिजरी 9 के बाद, इस साल के बाद अब किसी को आने की इजाजत नहीं। लेकिन यहां दो बातें,
एक बात कि ये जो हुक्म आया है वो सिर्फ मस्जिद हराम के लिए खास है कि दुनिया की सारी मस्जिदें उसके अंदर शामिल है मुशरिकीन को दाखला न देने के बारे में। और दूसरी बात कि अगर सिर्फ मस्जिद हराम ही है तो मुतलक उसके अंदर दाखला मना है कि कभी भी उसके अंदर दाखला करने की काफिरों को इजाजत नहीं या हज और उमरा के मौके ही पर इजाजत नहीं। दो बातें हुई, याद रखिए कुरान करीम के अल्फाज इस बात से खामोश है लेकिन इशारात कुरान और अहादीस रसूल पर नजर करके मुज्तहिदीन ने अपने अपने इज्तिहाद के मुताबिक अहकाम बयान किए। उसमें पहली बहस ही आई कौन सी कि भाई यहां लफ्ज़े नजस से कौन सी नजासत मुराद ली गई है। अगर लफ्ज़े नजस से जाहिरी और मानवी, जाहिरी मानवी समझ गए, जाहिरी नजासत से नापाक की लेकर आना और मानवी नजासत की हालत से जनाबत के अंदर होना, हैज व निफास की हालत के अंदर होना, अगर लफ्ज़े नजस से यहां जाहिरी और मानवी नजासत मुराद है तो मैं अर्ज करूंगा कि काफिर तो क्या किसी मुसलमान को भी इजाजत नहीं है भाई, किसी मुसलमान को भी इजाजत नहीं कि इन नजासत को लेकर सिर्फ मस्जिद हराम नहीं बल्कि दुनिया की किसी मस्जिद में इजाजत नहीं दी जाएगी। लेकिन अफसोस है, आज कुछ वक्त होगा ज्यादा, पहले से इत्तला कर देता हूं। एक बात, अफसोस है इस बात का आज के नौजवानों पर, वो फैशन के मारे अपने पायजामा को टखनों के नीचे ले जाकर ये रोड़ों की गंदगी को लाकर इसी पायजामे को लेकर मस्जिद में जा, इसी पायजामे को लेकर पायखाने में जा रहा है, उसी पायजामा को लेकर मस्जिद के अंदर आ रहे हैं, खुद तो नापाक है सफों को भी नापाक कर रहा है। सिर्फ इतना नहीं, हम तो डूबे शरम तुमको भी ले चलेंगे, दूसरों को भी नमाजों को खराब कर रहे हैं। और एक मसला समझ लो, जब ऐसा गंदा आदमी जिसके पायजामों में नजासत भरी हुई है और जब रुकू में होता है और पीछे वाला पाक व साफ कपड़ा पहनने वाला मुसल्ली सजदे में होता है, आम तौर पर देखना उसका पायजामा उससे सर से टकराता हुआ होता है, और यही पायजामा जब टकराता रहेगा, फुकहा का यह मसला है कि एक रुकन के बराबर कोई नापाक कपड़ा नमाज की हालत में पाक कपड़े से लगा रहा तो उस आदमी की नमाज नहीं होगी, उस आदमी की नमाज नहीं, एक रुकन के बकदर रहा तो उससे कम रहा अलग चीज, तो इससे परहेज करना चाहिए। लेकिन आज नौजवान कोई ख्याल नहीं करता, पूरी सफे गंदगी कर रहा। एक बात तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि यहां नजासत के लफ्ज नजस से मुराद क्या है, और अगर यही मुराद है तो तमाम अइम्माए मुज्तहिदीन का इस बात पर इत्तिफाक है कि दुनिया की किसी भी मस्जिद के अंदर एंट्री नहीं दी जाएगी काफिरों, और अगर यहां लफ्ज नजस से एतेकादी नजासत मुराद है, दिल की नजासत यानी कुफ्र और शिर्क मुराद है, तो फिर अहकाम भी तो बदल जाएंगे। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह तो फरमाते हैं कि सिर्फ मस्जिद हराम नहीं, दुनिया की किसी भी मस्जिद के अंदर किसी भी काफिर को कभी भी दाखले की इजाजत नहीं, किसी भी मस्जिद के अंदर। उनके दलाइल उनके पास है, उसकी तरफ जाना नहीं मुझे। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आम मस्जिदों में मस्जिद हराम के अलावा तो अगर कोई काफिर पाक साफ होकर आया, तहारत करके आया है तो जा सकता है, लेकिन मस्जिद हराम में तो उस वक्त भी नहीं जा सकता। इमाम शाफी ये फरमाते, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते जिसके मौतकीद है कि दुनिया की किसी भी मस्जिद में उसमें मस्जिद हराम भी शामिल है, अगर वो पाक साफ होकर आया है तो जा सकता है। उसने एक वाकिया तमाम मस्जिदों में जा सकता है, यहां तक कि मस्जिद हराम में भी जा सकता है, शराइत लगा है इमाम साहब ने कुछ,
لیکن پہلے میں یہ بات عرض کر دوں، عام مسجدوں کے دلائل امام ابو حنیفہ نے یہ دیا، سمامہ بن اسال جب صحابہ کرام کا ایک وفد سمامہ بن اسال کو گرفتار کر کے آیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سمامہ کو مسجد نبوی کے ستون سے باندھا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ سمامہ اس وقت اسلام کے اندر داخل نہیں ہوئے تھے، حالت کفر میں تھے، میرے محبوب نے اس وقت بھی مسجد کے اندر داخل کیا، دلیل بنی نے. اسی طریقے سے ثقیف کے کچھ ایسی لوگ جب فتح مکہ کے بعد مدینہ المنورہ کے اندر تشریف لائے، پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سفیروں کو مسجد نبوی کے اندر ٹھہرایا، جب ٹھہرانا تھا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو استعار بھی ہوا اس آیت کے پیش نظر کہ یا ایوہ الذین آمنوا انما المشرکون نجس، لیکن میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو تشفی دیتے ہوئے فرمایا، اے میرے صحابہ ان کی دین کی گندگی اور اعتقادی گندگی کا زمین پر مسجد کی زمین پر کوئی اثر نہیں پڑتا، یہ اس بات کی دلیل ہوئی کہ کوئی کافر پاک و صاف ہو کر آئے داخل ہو سکتا ہے. اور تمام احادیث میں اگر غور کیا جائے تو یہی نتیجہ سامنے آئے گا کہ اگر کسی کافی سے دلی توقع ہو، ہمیں امید ہے کہ یہ اگر مسجد کے اندر آئے گا، مسجد کے اعمال کو دیکھے گا تو کچھ اسلام سے قریب آئے گا، تو لا سکتے ہیں، مسجد والے اعمال دکھانے کے لیے لا سکتے ہیں. اسی لیے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار کی جانب سے آنے والے ایلچیوں کو اور قیدی بن کر جو لوگ آئے تھے اسے مسجد نبوی کے ستونوں سے باندھا، مسجد نبوی کے کونے پر بٹھایا. وجہ کیا تھی؟ وجہ صرف یہی تھے کہ ہمارے اعمال کو دیکھیں گے ان کی کایا پلٹ جائے گی، اور ہوا بھی ایسا. وہی سمامہ بن اسال صحابہ کرام کے اعمال کو دیکھ کر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو دیکھ کر اسلام قبول کر لیا. اصل ہماری طاقت ہی اعمال ہے، اعمال وہ چیز ہے اور مؤثر ہے اور تاثر پیدا کرتی ہے کہ لوگوں کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے، اس سے بڑی طاقت مسلمانوں کے پاس اور کوئی نہیں. یہی طاقت پہلے بھی چلی اور آج بھی چلے گی. خدا کی یاد ہے طاقت ہماری، مسلح ہے ہمارا تخت شاہی، ہماری فوج ہے اخلاق حسنا، ہمارا حسن ہے ترک مناہی. شریعت کے خلاف کاموں کو چھوڑ دینا، ناجائز کاموں کو چھوڑ دینا، یہی ہم مسلمانوں کا سب سے بڑا ہتھیار اور سب سے بڑا قلعہ ہے. اور ہماری سب سے بڑی فوج اگر کوئی ہے تو یہ اخلاق حسنہ ہے. لیکن آج ہمارے اخلاق گئے، لوگ ہم سے نفرت کرنے لگ گئے. اسی لیے شاعر نے بڑے عجیب انداز میں سمجھایا، خدا کی یاد ہے طاقت ہماری، مسلح یہی مسلح، یہ مسلح ہے ہمارا تخت شاہی. کوئی حکومت کی غرض نہیں ہمیں، کوئی حکومت نہیں چاہیے، مسلح کو تھام لو، اللہ تبارک و تعالیٰ ترقی سے نواز دے گا. خدا کی یاد ہے طاقت ہماری، مسلح ہے ہمارا تخت شاہی، ہماری فوج ہے اخلاق حسنا، ہمارا حسن ہے ترک مناہی. گناہوں کو چھوڑ دینا یہی ہمارا سب سے بڑا ہتھیار ہے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک عام مسجدوں میں کافروں کو پاک و صاف ہونے کی حالت میں جانے کی اجازت کے لیے یہ دو دلیل، اور رہا مسئلہ ایک مسجد حرام کے لیے، تو امام صاحب نے کچھ شرائط لگائے ہیں. وقتی طور پر مسافرانہ انداز، مسافرانہ طریقے سے ہمیشہ رہنے کے لیے، وقتی طور پر مسافرانہ
امام المسلمین کی اجازت سے حدود حرم میں کوئی کافر داخل ہو سکتا ہے، بشرطے کہ، شرط یہ بتائی امام صاحب نے کہ امام المسلمین کا اجازت دینا مصلحت کے خلاف نہ سمجھے تو. اس کی دلیل حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہماری اس مسجد میں، یعنی مسجد حرام میں، آج کے بعد کوئی مشرک داخل نہ ہو سوائے ذمی کے اور ہمارے نوکر چاکر کے. جو نوکر چاکر کو اجازت دی، چاہے وہ کافر بھی ہو لیکن مسجد حرام کے قریب آنے کی اجازت دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اس سے پتا ہے یہ چلا کہ بھائی دی جا سکتی ہے پاکی وصافی کی حالت. اور رہا مسئلہ یہ، امام صاحب آگے فرماتے ہیں کہ حج کے لیے، عمرہ کے لیے، زیارت اور عبادت کے لیے کبھی بھی مسجد حرام کے اندر مشرک کو آنے کی اجازت نہیں ہوگی، چاہے وہ پاک صاف ہو کر آئے تب بھی نہیں ہوگی. اس کی دلیل امام صاحب فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دے کر بھیجا کہ جاؤ ابو بکر سے یہ کہہ دو کہ یہ آیت کریمہ نازل ہو چکی ہے، تو اس میں ایک بات تھی کہ آج کے بعد حج کے لیے نہ آئے کی قید ہے، حج کے لیے نہ آنے کی قید ہے. تو اس آیت کریمہ کا نازل ہونا اور اس حکم کا سمجھانا اور پہنچانا اس بات کی دلیل ہے کہ اس آیت کریمہ سے جو روکا گیا ہے مسجد حرام کے قریب آنے کے لیے، وہ حج اور عمرہ کے لیے روکا ہے. خیر یہ تو دلائل کی بات تھی، تو بھائی یہ بھی اس شہر کی کیا ہے، فضیلت ہے. لیکن آگے آیت کا جو دوسرا ٹکڑا ہے وہ کیا کہہ رہا ہے، بات دراصل یہ تھی کہ آج کے بعد مشرکین کو روکا گیا تو یہی مشرکین مکہ المکرمہ کے اندر آتے تھے، ساز و سامان کو لے کر آتے تھے، اہل مکہ اپنے سال بھر کی ضرورت ان سے لے لیتے تھے اور پھر مستغنی ہو جاتی تھی، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ مکہ کے اندر تو کوئی پیداوار ہوتی نہیں تھی، کوئی پیداوار ہوتی نہیں تھی، تو یہ لوگ آتے تھے، سال بھر کا ذخیرہ جمع ہو جاتا تھا. اب تو یہ معاشی تنگی کا مسئلہ پیش آیا کہ اب تو مکہ کے اندر معاشی تنگی پیدا ہو جائے گی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ إِنْ شَاءَ. اگر تمہیں مفلسی کا اندیشہ ہو، ہم مفلس ہو جائیں گے ان کو بند کر دیا تو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے اگر چاہیں گے تو کفار سے تمہیں مستغنی کر دیں گے، بے نیاز کر دیں گے، تمہیں ان لوگوں کے آنے کی کوئی ضرورت باقی نہیں رہے گی. اگر چاہیں گے تو کا مطلب کیا، کیا نعوذ باللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے کلام کے اندر شک و تردد ہے اگر چاہیں گے تو؟ نہیں، بات دراصل یہ نہیں تھی، بات دراصل یہ تھی کہ اللہ کسی اسباب کا محتاج نہیں ہے. وہ جب کسی کام کو کرنے چاہتا ہے کہ یہ کام کرنا ہے تو سارے اسباب اس کے مطابق ہوتے چلے جاتے ہیں، تو بس دیر اتنی اللہ چاہے، انشاء اللہ چاہے گا تمام تمہاری معاشی تنگی اللہ تبارک و تعالیٰ دور کر دے گا. اور پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، قرآن کریم کی یہ فصاحت و بلاغت ہے کہ جب کسی بات کو بیان کرتا ہے صفت بھی اللہ ویسی ہی لاتا ہے، ان اللہ علیم حکیم لا کر فرمایا، تم کیوں گھبرا رہے ہو، میں علیم ہوں، میں جانتا ہوں کہ کیا کیا ہونے والا ہے، اور میرا یہ فیصلہ کر لینا کہ مشرکین کو آج کے بعد نہ داخل ہونے دو، حکیم بھی ہوں، یہ حکمت کے پیش نظر میرا یہ فیصلہ ہے، ایسے تھوڑا میں نے فیصلہ کر دیا ہے. تو دوستو یہ بھی اس آیت کریمہ سے بھی مکہ المکرمہ کی فضیلت ثابت ہو رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں شہر کی حفاظت فرمائے، دعا کرے حرمین شریفین کی دشمنوں سے حفاظت فرمائے، مسلمانوں کی تمام کی حفاظت فرمائے. واقف دعوانا الحمدللہ، واقف دعوانا الحمدللہ، واقف دعوانا الحمدللہ، واقف دعوانا.